मैं 10 साल का हूँ, 11-10 साल का हूँ। हम वडेरों के पास गए हैं, सरदार के पास गए हैं, इधर उधर गए हैं, सब कहते हैं आए हमारे जाए। घर से हम एक दोस्त के साथ सिब्बी गया घूमने के लिए। नहीं, हमने कुछ भी नहीं किया, हमने अदालत में केस भी नहीं किया। हम अपने इलाके में जो नवाब हैं, मीर हैं, वडेरे हैं, सारे तकरीबन 3 साल 4 साल हम इधर उधर घूमा ये फिरा। पुलिस में करते हैं। पुलिस में थे। किस लिए, यानी कि आपको कुछ अता पता चला हो कि ये इनको जो है ना किस वजह से अगवा ये किया मेरा गया? भाई है। कब से लापता है? ये 2015 से 16 जून 2015 से 16 जून 2015 को ये लापता हुआ। तो कैसे हुआ, क्या आपको जो है ना अब तक अपडेट्स आपके पास क्या है? पेश कीजिए वरना मेरे अबू को बारियात कीजिए। उसका जी। कोई गुनाह है तो उसको अदालत में पेश कीजिए। सब सब बलोच है इधर बैठे हुए हैं, सबको अदालत में पेश कीजिए। न पकाना दे रहा था, न रोटी दे रहा था, बस दिन रात मारते जाते थे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे साथ अकबर भाई मौजूद हैं। ये इनसे जानते हैं कि इनके प्यारे जो हैं कब से लापता है और कहाँ से लापता हुए, क्या इसका जो है ना स्टेटस क्या रहा। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आपका नाम? सद्दाम हुसैन। सद्दाम, आप मुझे ये बताएं कि ये भाई 2015 से जो है ना लापता है, ये आपके क्या लगते हैं? ये मेरा भाई है। कब से लापता है? ये 2015 से 16 जून 2015 से 16 जून 2015 को ये लापता हुआ। तो कैसे हुआ, क्या आपको जो है ना अब तक अपडेट्स आपके पास क्या हैं? ये अपने घर में काम कर रहा था, अपनी ज़मींदारी अपनी फसलों और खेतों पे काम कर रहा था। तो हमारे घर से हम एक दोस्त के साथ सिब्बी गया घूमने के लिए। तो वहाँ एक दिन सिब्बी में रहा, तो एक दोस्त के साथ वहाँ सिब्बी पे गया। वो सिब्बी से वो होटल पे खाना खा रहा था। वो दोनों दोस्त को एजेंसी वालों ने उठाया है। तो वहाँ से उठाया है, तो वो बाद में हम लोग को पता चला कि एजेंसी वालों ने उठा गए। तो वो दूसरा दोस्त था इसके साथ ना, वो 14 माह के बाद बाजियाब होकर घर पे आया। तो हमें सारा यानी हकीकत उसने बताया कि हम वहाँ पे गए थे होटल पे और एक दिन वहाँ रिहाइश किया है। तो हम दूसरे दिन के तकरीबन 1 बजे होटल पे खाना खा रहा था। तो गाड़ी आया था, उसके साथ बंदूक भी थे और सिविल कपड़े थे। तो हमारे ऊपर काली जी चादर उसने फेंका है, नकाब दिया है, हमारा हाथ बांधा है, हमारे एक वीगो गाड़ी पे डाला है। तो मार कर पीट रहे थे। तो हमने उससे पूछा आप कौन हो, उसने बोला बस हम सरकारी बंदे हैं, हम आपको ले जाएं। तो हमें जाकर जेल में डाला है। अच्छा, जेल में के भाई के साथ जो दोस्त था जिसने आके आपको सारी इनके रोदा सुनाई है, वो को उसने क्या बताया कि उनका क्या जुर्म जो है ना बताया गया था? वो गिरफ्तार करके लेके गए, जाहिर बात है सवाल जवाब तो हुए होंगे वहाँ पे, तभी उनको जो है ना छोड़ा गया है। तो क्या इनके सवाल जवाब हुआ है? उधर सवाल जवाब उसने कुछ भी हमारे साथ वो नहीं किया। वैसे हमें पीट रहे थे, मार रहे थे बलूचिस्तान में। तो वो कह रहे थे कि आप बलूचिस्तान में ये काम कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं, बस ये हमारे इलाके में आप वो दहशतगर्दियाँ कर रहे हैं, जुर्म कर रहे हैं। तो हमने बोला हमने जो दहशतगर्दियाँ की है, जो जुर्म हमने किए, तो मेरा साबित करो मेरे ऊपर। उसने साबित भी कुछ नहीं किया। वैसे मेरे एक छोटे कमरे में डालकर हमारा न पकाना दे रहा था, न रोटी दे रहा था, बस दिन रात मारते जाते थे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि इसकी जो है ना एज क्या थी उस टाइम जिस टाइम ये जो है मज़र है, मीर मीरज़ार है? तो इसी हालत में जो अभी ये तस्वीर, मीरज़ार की उम्र कितनी थी? उम्र तकरीबन 25 साल। 25 साल? जी जी आप 25 साल है या पहले जिस टाइम गिरफ्तार हुआ था जी उस टाइम जी 25 साल? उसी टाइम पे। उस टाइम 25 साल थे। जी जी जी। तो ये काम क्या करते थे? ये अपनी जमींदारी अपनी यानी कि जिम्मेदारी खेती बाड़ी वगैरह खेती करते बाड़ी, थे? जी जी, अपने घर पे काम कर रहा था और अच्छा, कुछ काम। अच्छा, अब तक आप लोगों ने इनके खिलाफ जो है ना क्या क्या जो है ना कार्रवाई की है? उस जो उठाने वाले हैं उनके खिलाफ कहीं FIR दर्ज करवाई है? क्योंकि इसका राब्ता आपके साथ तो नहीं है। अगर उसको अदालत में पेश किया जाता तो तब इसका राब्ता आपके साथ हो सकता था। नहीं, हमने कुछ भी नहीं किया, हमने अदालत में केस भी नहीं किया। हम अपने इलाके में जो नवाब हैं, मीर हैं, वडेरे हैं, सारे तकरीबन 3 साल 4 साल हम इधर उधर घूमा फिरा। इधर गए थे, उधर गए थे, किसी वडेरे के पास गए थे, किसी नवाब के पास गए थे, किसी ने हमारा आवाज़ नहीं उठाया।
جی بہت بہت شکریہ. تو جی ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو میر عزیر صاحب ہیں، یہ جو ہے 2015 سے جو ہے لاپتہ ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کو جو ہے نا سبی سے کسی ہوٹل کے اوپر ایک کھانا کھانے کے دوران جو ہے نا اٹھا لیا گیا تھا. اس کے بعد اور آج کا دن ہے، ان کا جو ہے نا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے کہیں پر بھی یعنی کہ سرکاری ادارے، کسی تھانے کچہری یا کورٹ کچہری کہیں پر بھی نہیں گئے، کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ وہ نہیں چھوڑیں گے. اور ہم نے جو ہے اپنے علاقے کے جو وڈیرے ہیں، جو سردار ہیں، ان کے پاس گئے، ان کے منتیں ترلے کی، لیکن کسی نے بھی نہیں سنی. اب یہ اسلام آباد میں موجود ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ میر عزار جو ہیں، اگر ان کے اوپر کوئی جرم ثابت ہوتا ہے تو ان کو عدالتوں میں لے کر آئیں، عدالتوں کا کام ہے سزا. آج ہمارے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ موجود ہے، جن کے جو والد ہیں غالباً محمد رشید صاحب. ان سے جانتے ہیں کہ یہ کب سے لاپتہ ہیں اور یہ کام کیا کرتے تھے، کیونکہ مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ جیسے ان کا یونیفارم پہنا ہوا ہے، یہ کسی ادارے کے اہلکار تھے. کب سے لاپتہ ہیں اور کیا ان کے اوپر جو ہے نا ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ میرا نام مولا بخش. مولا بخش، آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ محمد رشید صاحب آپ کے کیا لگتے ہیں؟ یہ میرا ابو ہے. ابو ہیں. یہ کب سے لاپتہ ہیں؟ 2021 کو لاپتہ ہے. 2021 سے یہ لاپتہ ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ کام کیا کرتے تھے؟ یہ پولیس میں کرتے ہیں. پولیس میں تھے. جی. تو کیا کس لیے یعنی کہ آپ کو کچھ اتا پتہ چلا ہو کہ یہ ان کو جو ہے نا کس وجہ سے اغوا کیا گیا؟ ہم کو کچھ بھی پتہ نہیں، کیونکہ ہم ڈیرہ بگٹی میں تھے اور میرے ابو کو کوئٹہ میں اٹھایا گیا ہے، جو ڈیوٹی کے دوران اٹھایا گیا ہے. جو ڈیوٹی کے جو لوگ تھے اس سے ہم پوچھتے ہیں، اس کہتے ہیں ہم کو پتہ نہیں ہے. کیسے پتہ نہیں ہے؟ وہ ڈیوٹی کے ساتھ تھا، وہ لوگ اس کے ساتھ تھا، میرے ابو کے ساتھ تھے، پھر وہ کہتے ہیں ہم کو پتہ نہیں ہے. تو کہاں آپ لوگ گئے ہیں اور آپ کی ایج کیا ہے؟ میں 10 سال کا ہوں، 11-10 سال کا ہوں. ہم وڈیروں کے پاس گئے ہیں، سردار کے پاس گئے ہیں، ادھر ادھر گئے ہیں، سب کہتے ہیں آیا جائے گا. یعنی کہ آپ جتنا بھی گھومے پھرے سارا جو ہے نا سرداروں اور وڈیروں کے جو ہے نا ترلے کرتے رہے، لیکن کسی نے بھی آپ کی نہیں سنی. نہیں. تو کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں، کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں عوام کو؟ عوام سے یہی پیغام ہے کہ عدالت کس کے لیے بنائے گئے ہیں؟ عدالت جو مجرم ہو اس کو سزا دینے کے لیے، ان کو جو بے قصور ہو ان کو چھوڑنے کے لیے. اس لیے تو یہ تو نہیں ہوتا ہے ڈیرہ بگٹی میں، سے پاکستان میں. میرے ابو کا کوئی جرم ہے، کوئی گناہ ہے، اس کو عدالت پیش کیجیے، عدالت پیش کیجیے، ورنہ میرے ابو کو باریات کیجیے. اس کا کوئی گناہ ہے تو اس کو عدالت میں پیش کیجیے. سب بلوچ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، سب کو عدالت میں پیش کیجیے. عدالت کس کے لیے بنائے گئے ہیں؟ ہم غریبوں کے لیے بنائے گئے ہیں. پھر بھی یہ پاکستان ہے، ادھر کوئی ہمارے ساتھ سنتا نہیں ہے، کوئی بھی آپ کی نہیں سنتا. تو جی ناظرین، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ اس بچے نے کہا کہ میرے والد جو ہے نا دوران ڈیوٹی جو ہے اٹھائے گئے تھے، یہ جو ہے نا ڈیرہ بگٹی میں تھے، کہ ان کو نہیں پتہ لگا. انہوں نے اسی طریقے سے سرداروں کے پاس گئے، اپنی فریاد لے کر گئے، لیکن کسی نے بھی ان کی انسنی کر دی. ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر ان کے والد کا کوئی قصور ہے تو ان کا کام ہے عدالتوں کا کام ہے. اگر کوئی جرم ثابت ہوتا ہے تو سزا دینے کا حق عدالتوں کا ہے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک راشد نذیر کو اجازت دیجیے گا. اعلیٰ نگہبان.